पर सजा का हुक्म नहीं, बल्कि वो मौत में से निकल कर जिंदगी में दाखिल हो चुके हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि पुराने रास्तों की बाबत खड़े होकर पूछो कि अच्छी राह कहाँ है और तुम्हारी जान राहत पाएगी। मेरे बहनों और भाइयों, हमें उन रास्तों पर चलना चाहिए जो रास्ते यरूशलेम की तरफ जाते हैं, जो रास्ते जन्नत और फिरदौस को जाते हैं। उन रास्तों पर चलना चाहिए, ना कि मिशनों की तरफ चलना चाहिए, बल्कि उन रास्तों पर चलना चाहिए जो रास्ते मुझे और आपके खुदा ने दिए हैं। वो रास्ते खुदा का कलाम है, हमेशा की जिंदगी है, इत्मीनान है, सुकून है, तसल्ली है, रूह कुद्दस है। हमेशा की वर्शिप वहां पर आसमान पर होती है। मेरे बहनों और भाइयों, वहां पर ना पानी की किल्लत, ना बिजली की, ना लाइट की। मुकाशफा की किताब में लिखा है कि ना सूरज की, ना चांद की, ना सितारों की रोशनी की जरूरत नहीं, बल्कि बर्रे के चेहरे के वसीला से वो लोग रोशन होंगे। सारी रात, सारा दिन खुदावन की महिमा करेंगे, उसकी इबादत बंदगी करेंगे। इबादत बंदगी वही करेंगे जो अच्छी राह पर चलेंगे, जो रास्ते की पहचान करेंगे, जो पुराने रास्तों को छोड़ेंगे, नई जिंदगी की तरफ आएंगे, वो अच्छी राह पर चलेंगे। तो फिर वही लोग जन्नत और फिरदौस में जाएंगे। जो अपने रास्तों को नहीं पहचानते, वो जन्नत और फिरदौस में कभी नहीं जाएंगे। मेरे बहनों और भाइयों, अपने रास्ते को, हर कौम को, हर कबीले को, हर मजहब को रास्ते की पहचान करने की जरूरत है। मैं और आप मेरे बहनों और भाइयों, हमारे लिए कोई और रास्ता नहीं, रास्ता एक ही है जिसका वादा है कि राह और हक और जिंदगी मैं हूँ। यीशु मसीह ने कहा कि आलमे रवा की कुंजियां भी मेरे पास है। जब आलमे रवा की कुंजियां उसके पास है तो हमें कोई और रास्ता नजर नहीं आता। रास्ता खुदा का बर्रा यीशु है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि राह और हक और जिंदगी मैं हूँ, और जिंदगी देने वाला खुदा का बर्रा यीशु है। जब हम अपनी राह की पहचान करेंगे, पुराने रास्तों को छोड़ेंगे, सबसे बड़ी बात यह है मेरी बहनों और भाइयों, कलाम मुकद्दस में किसी चीज के अंदर अनाम नहीं, लेकिन कलाम मुकद्दस में 10 अहकाम जो खुदा ने अपने बंदा मूसा को दिए और बच्चों को कहा कि तुम अपने माँ बाप की इज्जत करना ताकि तेरा भला हो, तेरी उम्र रुए जमीन पर दराज हो। हम ताबेदारी करते नहीं, खुदा ने तो लिख दिया, लेकिन आज के नौजवान बेटियों को, बेटों को हमारा ये पैगाम है कि अपने माँ बाप के ताबिया रहें। ना कोई अपनी मर्जी से शादी करे, अपने माँ बाप की मर्जी से शादी करे, अपनी मर्जी ना करे। जो इंसान अपनी मर्जी करते, हम दुआ करते हैं खुदावन जैसे तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है तो जमीन पर भी हो। आसमान पर उसकी मर्जी पूरी होती है, लेकिन हम रूए जमीन पर उसकी मर्जी को पूरा नहीं होने देते। बस ज़बानी कलामी कहते हैं, उसको पूरा नहीं होने देते। कलाम मुकद्दस में लिखा कि रास्तों पर खड़े होकर पुराने रास्तों की बाबत पूछो कि अच्छी राह कहाँ है और तुम्हारी जान राहत पाएगी, रहाई पाएगी, मखलसी पाएगी। जब जो लोग राह की पहचान करते हैं, खुदावन का बंदा पतरस जिसने राह की पहचान की, जब पहला आवाज उसने किया तो राह की पहचान करने के वसीला से उसने पहला आवाज किया तो 3000 लोगों ने खुदावन को कबूल किया और पानी के बपतिस्मा लिए। जब उसने दूसरा आवाज किया तो 5000 लोगों ने एक ही दिन खुदावन को कबूल किया और पानी का बपतिस्मा लेकर और अपनी राह को पहचानते हुए वापस अपने घरों में लौट गए। अब जी खोजा जिसने फिलिप्पस के वसीला से पानी का बपतिस्मा लिया, अपनी राह को पहचान कर वो वापस अपने रथ पर अपने महल में भाग गया, खुशी के साथ, रंज से नहीं। राह की पहचान करने की जरूरत है, माँ बाप की ताबेदारी करने की जरूरत है, अपने पासबानों की ताबेदारी करने की जरूरत है। पासबानों से बढ़कर अपने माँ बाप की ताबेदारी करना जरूर है। मेरे बहनों और भाइयों, अगर इंटरनेट पर गौर करे, खबरों पर गौर करे तो बहुत सी मसीह बेटियां हैं जिन्होंने गैर मजहब के साथ शादी की है। क्या बात है, उनके
لیے کہ کلام کا نالج ان کے اندر نہیں، کلام کی تربیت نہیں، کلام کی پہچان نہیں، یسوع کی پہچان نہیں، راہ کی پہچان نہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ راستوں پر کھڑے ہو کر پرانے راستوں کی بابت پوچھو کہ اچھی راہ کہاں ہے اور تمہاری جان راحت پائے گی۔ جب 2-3 بچے ہو جاتے ہیں تو وہ کس الفاظ سے اس لڑکی کو پکارتے ہیں؟ اس کو چوڑی کہتے ہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، چوڑا کوئی مذہب نہیں، چوڑا انسان اپنے کاموں سے ہی بن جاتا ہے۔ جب نیچ کام کریں گے تو نیچ لفظ سے ہمیں لوگ پکاریں گے، جب اچھا کام کریں گے تو اچھے لفظوں سے پکاریں گے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، آج کے دن نادانوں والے کام مت کریں۔ آج کے دن کوئی بیاہ شادی نہیں کرنی چاہیے، کوئی منگنی نہیں، کوئی پاک رسم اپنے لیے نہیں، بلکہ آج کا دن میرے اور آپ کے یہوہ خدا کا ہے، جس نے آج کے دن موت اور قبر پر فتح پائی اور موت کو کہا کہ اے موت تیرا ڈنگ کہاں ہے اور تیری فتح کہاں ہے، اور لکھا ہے کہ موت فتح کا لقمہ بن گئی، اور لکھا ہے کہ پرانے راستوں کی بابت کھڑے ہو کر پوچھو کہ اچھی راہ کہاں ہے اور تمہاری جان راحت پائے گی۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، آج ہمیں راہ کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اپنے گناہوں کو چھوڑنے کی ضرورت ہے، روح القدس کو اپنی زندگیوں کے اندر دعوت دینے کی ضرورت ہے، اچھلنے کی ضرورت ہے، روح القدس کے لیے آج میرے بہنوں اور بھائیوں چلانے کی ضرورت ہے، اپنی راہ کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ راستوں پر کھڑے ہو کر پرانے راستوں کی بابت پوچھو۔ قوم بنی اسرائیل کو خدا نے اپنے بندہ کے وسیلہ سے بتایا کہ پرانے راستوں کی بابت کھڑے ہو کر پوچھو کہ اچھی راہ کہاں ہے اور تمہاری جان راحت پائے گی۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، راہ کی پہچان کرنے کی ضرورت ہے، وقت کی قدر کرنے کی ضرورت ہے، ماں باپ کے تابع رہنے کی ضرورت ہے۔ سنڈے کا جو دن ہے، اس دن میرے اور آپ کے خداوند کی مہما کرے، خداوند کی عبادت بندگی کرے، اس کی راہ کو پہچانے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ راستوں پر کھڑے ہو کر پرانے راستوں کی بابت پوچھو کہ اچھی راہ کہاں ہے اور اچھی راہ خدا کا بر ہے، اور لکھا ہے کہ تمہاری جان راحت پائے گی۔ جب راہ کی پہچان نہیں کریں گے تو کیسے برکت ملے گی؟ چرچوں میں لیٹ آتے رہیں گے، خالی ہاتھ آئیں گے، خالی ہاتھ لوٹ جائیں گے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، ہماری بہن تمینہ جب گاتی ہے تو لوگ ان کی آواز کے منتظر ہے۔ کیوں اس کو خدا نے برکت دی ہے؟ اس لیے کہ وہ محنت کرتی ہے، وہ راستے کو پہچانتی ہے۔ جتنے ٹیلی ویژن چینل چلتے ہیں وہ اپنے راستوں کو پہچانتے ہیں۔ جو لوگ راہ کی پہچان کر لیتے ہیں وہ جنت اور فردوس میں جائیں گے۔ جو اپنی راہ کی پہچان نہیں کریں گے، جب یسوع مسیح تخت عدالت پر بیٹھے گا تو وہ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ ان لوگوں کو اس جگہ پر پھینک دو جس جگہ پر رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ اس وقت ہر قوم، ہر قبیلہ، ہر مذہب، ہر امت، مسیح ہو، سکھ ہو، اسلامی مذہب ہو، جیسا بھی مذہب ہو، جو راہ کی پہچان کریں گے وہی جنت اور فردوس میں جائیں گے۔ جو اپنے راہ کی پہچان نہیں کریں گے وہ کبھی جنت اور فردوس میں نہیں جائیں گے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، ڈاکو جب سلیب پہ تھا، ایک سلیب دائیں تھی ایک بائیں تھی، درمیان میں جو سلیب تھی میرے اور آپ کے مسیح کی سلیب تھی، لیکن ڈاکو اس پر ایمان لایا، اپنی راہ کو اس نے پہچان لیا۔ 10 کوڑیوں کو خدا نے شفا دی، 10 کے 10 ہی واپس نہیں آئے۔ راہ کو ایک نے پہچانا، ایک ہی آ کر اس کے آگے جھکا، اے خداوند میں تجھے سجدہ کرتا ہوں۔ اس نے اپنی راہ کو پہچانا، خداوند کا شکر ادا کیا، اس کے آگے جھک گیا، اور خدا نے کہا کہ کیا میں نے 10 کو شفا نہیں دی؟ اس نے کہا کہ شفا ملی، لیکن وہ اسی طرح اپنے کاموں میں مصروف تھے، لیکن واپس ایک آیا۔ میرے بہنوں